खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। खुदावंद जिसके तुम तालिब हो, नागहां अपनी हैकल में आ मौजूद होगा। हमारे लिए आज की पहली तलावत मलाकी नबी की किताब, उसका 3रा बाब, पहली 4 आयात। देख, मैं अपना पैगंबर भेजता हूं जो मेरे आगे राह तैयार करेगा। और खुदावंद जिसके तुम तालिब हो, नागहां अपनी हैकल में आ मौजूद होगा। और अहद का वो पैगंबर जिसके तुम आरजूमंद हो, देखो वो आता है। रब्बुल अफवाज फरमाता है, लेकिन उसके आने के दिन को कौन बर्दाश्त करेगा? उसके ज़हूर के वक्त कौन खड़ा रह सकेगा? क्योंकि वो सुनार की आग और धोबी के तेजाब की मानिद है, और वो चांदी को तपाने और खालिस करने को बैठेगा। और वो बनी लावी को सोने और चांदी की मानिद पाक और साफ करेगा, ताकि वो सदाकत से फिर खुदावंद के हुजूर हदिये गुजराने। और यहूदा और यरूशलेम का हदिया खुदावंद को पसंद आएगा, जैसा कदीम अयाम और गुज़श्ता ज़माने में था। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 24, उसकी 7वीं से 10वीं आयत तक। और आज का हमारा जमायती जवाब है, ए जलाल दा बादशाह कौन है, कौन बादशाह जलाल दा। ए जलाल दा बादशाह कौन है, कौन बादशाह जलाल दा। रब जो जंग विच है जोरावर, ओ बादशाह जलाल दा। ए फाटको अपने सर बुलंद करो, ए कदीम दरवाज़ो ऊंचे हो जाओ, ताकि जलाल का बादशाह दाखिल हो। ये जलाल का बादशाह कौन है? खुदावंद कवी और कादिर, खुदावंद जदल में जोरावर। ए फाटको अपने सर बुलंद करो, ए कदीम दरवाज़ो ऊंचे हो जाओ, ताकि जलाल का बादशाह दाखिल हो। ये जलाल का बादशाह कौन है? लश्करों का खुदावंद, वही जलाल का बादशाह है। जमायती जवाब, ए जलाल दा बादशाह कौन है, कौन बादशाह जलाल दा। ए जलाल दा बादशाह कौन है, कौन बादशाह जलाल दा। रब जो जंग विच है जोरावर, ओ बादशाह जलाल दा। ये लाजिम था कि वो हर बात में अपने भाइयों की मानिद बने। हमारे लिए आज की दूसरी तलावत इब्रानियों के नाम खत, उसका 2रा बाब, 14वीं आयत से लेकर 18वीं आयत तक। बस जिस हालत में फर्जंद खून और गोश्त में शरीक होते हैं, इसी तरह वो खुद भी उनमें शरीक हुआ, ताकि मौत के वसीले से उसे तबाह करे जिसे मौत पर इख्तियार हासिल था, यानी शैतान को। और ताकि उन्हें छुड़ा ले जो उम्र भर मौत के डर से गुलामी में गिरफ्तार रहे। वो दर हकीकत फरिश्तों की दस्तगीरी नहीं करता, बल्कि इब्राहीम की नस्ल की दस्तगीरी करता है। इस सबब से लाजिम था कि वो हर बात में अपने भाइयों की मानिद बने, ताकि वो खुदा के पास उम्मत के गुनाहों का कफ़ारा करने के वास्ते एक रहमदिल और अमानतदार काहिने आज़म ठहरे। क्योंकि जिस सूरत में उसने खुद आजमाया जाकर दुख उठाया है, तो वो उनकी भी मदद कर सकता है जो आजमाइश में पड़ते हैं। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना
ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ نعرہ حمد۔ غیر قوموں کے لیے انکشاف کا نور اور امت اسرائیل کا جلال۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بمطابق مقدس لوکا، اس کا 2 باب 22 سے 40 آیت تک۔ اور جب موسیٰ کی شریعت کے موافق ان کی طہارت کے دن پورے ہو گئے تو وہ اسے یروشلم میں لائے تاکہ اسے خداوند کے آگے حاضر کریں، جیسا کہ خداوند کی شریعت میں لکھا ہے کہ ہر ایک پہلوٹا بچہ خداوند کے لیے مخصوص ٹھہرے گا۔ اور وہ ذبیحہ لائیں، یعنی کمریوں کا ایک جوڑا یا کبوتر کے 2 بچے، جیسا خداوند کی شریعت میں لکھا ہے۔ اور دیکھو، یروشلم میں شمعون نامی ایک آدمی تھا، اور وہ راست باز اور دیندار اور اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا، اور روح القدس اس پر تھا۔ اسے روح القدس سے آگاہی ہوئی تھی کہ جب تک تو خداوند کے ممسوح کو نہ دیکھ لے، موت کو نہ دیکھے گا۔ وہ روح کی ہدایت سے ہیکل میں آیا، اور جس وقت والدین اس بچے یسوع کو اندر لائے تاکہ اس کے لیے شرعی فرائض ادا کریں، تو اس نے اسے گود میں لیا اور خداوند کی حمد کر کے کہا، اے مالک، تو اپنے قول کے مطابق اب اپنے بندے کو امن سے رخصت کرتا ہے، کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی ہے، جو تو نے سب امتوں کے روبرو تیار کی ہے، غیر قوموں کے لیے انکشاف کا نور اور اپنی امت اسرائیل کا جلال۔ اور اس کا باپ اور اس کی ماں ان باتوں پر تعجب کرتے تھے جو اس کے حق میں کہی جاتی تھیں، اور شمعون نے ان کے لیے برکت چاہی اور اس کی ماں مریم سے کہا، دیکھ، یہ اسرائیل میں بہتیروں کے گرنے اور اٹھنے کے لیے اور ایسا نشان ہونے کے لیے مقرر کیا گیا ہے جس کے خلاف کہا جائے گا، اور تیری اپنی جان کے اندر سے تلوار گزر جائے گی تاکہ بہت سے دلوں کے خیال کھل جائیں۔ اور عاشیر کے قبیلہ میں سے حنا بنت فنوئیل ایک نبیہ تھی، وہ بہت عمر رسیدہ تھی، اور وہ اپنے کنوار پن کے بعد 7 برس تک شوہر کے ساتھ رہی۔ اب وہ بیوہ 84 برس کی تھی، اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی، بلکہ روزوں اور نمازوں کے ساتھ رات دن بندگی کرتی رہتی تھی۔ اور اس نے بھی اسی گھڑی پاس آ کر خداوند کی حمد کی اور اس کی بابت ان سب سے باتیں کیں جو یروشلم کی رہائی کے منتظر تھے۔ اور جب وہ خداوند کی شریعت کے مطابق سب کچھ کر چکے تو جلیل میں اپنے شہر ناصرت کو لوٹ گئے، اور وہ بچہ بڑھتا اور مضبوط ہوتا گیا اور حکمت سے معمور تھا، اور خداوند کا فضل اس پر تھا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ ہاللویا، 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 ہاللویا۔ یسوع مینو اپنا کلام سکھا، اپنے خادم دا منہ بن جا، اپنے خادم دا منہ بن جا۔ تیرے در اتے آیا یسوع تیری آستے، تیرے در اتے آیا یسوع تیری آستے، ہووے اج دا کلام یسوع میرے واسطے، ہووے اج دا کلام یسوع میرے واسطے۔ ہاللویا، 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 ہاللویا۔